अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ नेशन के साथ मैं हूं महक सुहेल। आज एक बहुत बड़ा बयान DGI की जानिब से हमने देखा, जहां वो ये कहते रहे कि फ़ौज सियासत में इन्वॉल्व नहीं है, और इसके बाद इमरान खान की एहतजाजी सियासत का पुलंदा कमज़ोर पड़ सकता है। इन तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे हम अपने आज के एनालिस्ट से। तो आज के टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डिफेंस एनालिस्ट लेफ्टिनेंट जनरल तलत मसूद साहब। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। मुझे बताइएगा, आपने आज का बड़ा बयान सुना DGI की जानिब से इस बात की नफ़ी कर दी गई है कि कोई अड्डे नहीं मांगे गए थे, लेकिन इमरान खान बारहा एब्सोल्युटली नॉट कहते हुए इस बात को वाज़े करते चले हैं कि अड्डे मांगे गए थे। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, देखिए, कोई अड्डे मांगे नहीं गए थे और उन्होंने इसकी तशरीह भी की है और बार बार की है। तो मेरे ख्याल में इसमें तो कोई शुबा होना ही नहीं चाहिए कि अमेरिका को ज़रूरत भी नहीं है, उन्होंने मांगे भी नहीं है। और DGI ने और माजी में भी पाकिस्तान के जो बयानात आए हैं उसमें उन्होंने बिल्कुल साफ तौर से कहा है कि उन्होंने ना मांगे थे और ना मांगे हैं। ठीक है, हमने जाहिर है देने भी नहीं है। ठीक है सर, एक और सवाल मैं आपसे करते चलूँ। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के एलामिया में साजिश का कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया, लेकिन इमरान खान तो बारहा ये करते गए हैं कि ये साजिश है और साजिश के तहत ही उनको इक़्तिदार से हटाया गया है। अब वो उनका बयानिया है और वो मेरे ख्याल में उसमें सियासत का पहलू बहुत है। वो ये समझते हैं कि उनको जो हटाया गया इसकी वजह से, लेकिन ये उनको गलतफहमी है इसके बारे में और उनको हक़ाइक़ की बुनियाद के ऊपर सोचना चाहिए। और इस तरीके से बातें करने से हमारे जो रवाबित और ताल्लुक़ात हैं अमेरिका के साथ वो ख़राब हो सकते हैं और इससे पाकिस्तान का वक़ार भी कम हो सकता है। इसलिए कि अगर पाकिस्तान के अहम लीडर्स जो हैं वो हक़ाइक़ की बुनियाद पर बात ना करें तो उसके मनफी असरात हो सकते हैं। तो मेरे ख्याल में हमें बड़ा सोच समझ के इस किस्म की बातें करना होती हैं। और फिर इसमें जब कोई मुलव्वसी नहीं है और ये बात करना बार बार इसको इस तरीके का पहलू देना, एक जो अंदरूनी सियासत की बात है उसको इस तरीके से बैरूनी साजिश का हिस्सा बनाना, मेरे ख्याल में ना तो अंदरूनी सियासत को मजबूत करेगी और खामखा के जो बैरूनी कुव्वतें हैं और ख़ास तौर से जो बड़ी कुव्वतें हैं जैसे अमेरिका हुआ या मगरबी दुनिया हुई, उससे हमारे ताल्लुकात जो हैं उनमें कशीदगी आ सकती है। एग्जैक्टली सर, आपने गलतफहमी की बात की, तो सिर्फ गलतफहमी अब इमरान खान को नहीं है, गलतफहमी का जो मैं कह रही हूँ क्राइटेरिया है वो पूरे मुल्क में फैल गया है। पूरा मुल्क जो है वो एक फ़ौज के ख़िलाफ़ अगर मैं कहूँ आके खड़ा हो गया तो सर गलत नहीं होगा। आपने अगर स्लोगन कार्ड्स देखे हों तो वहाँ फ़ौज के ख़िलाफ़ बात कर रहे थे, तो ये माइंड सेट आप कैसे चेंज करेंगे? देखिए ना, इसमें तो फिर बड़ी जिम्मेदारी तमाम क़यादत की है, चाहे वो सियासी हो या हमारी सोशल मीडिया हो। उसकी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि गलत अफवाहें फैलाना और हमारी फ़ौज को क्योंकि इतनी कुर्बानियाँ दे रही है और मुसलसल दे रही है और इतनी जिम्मेदार एक इदारे को इस तरीके से टारगेट बनाना बहुत ही गलत तरीक़ा है और इसको हमें सख्ती से कंडेम करने की ज़रूरत है और ऐसी जो टेंडेंसीज हैं इनको रोकने की ज़रूरत है। ये मेरे ख्याल में ये जिम्मेदारी सियासी लीडर्स की भी है और सोशल लीडर्स की भी है और हम सब की है। सर, इमरान खान की जो एहतजाजी तहरीक है उसका आगाज़ एक बार फिर हो गया। आपने देखा एक इतवार को हुआ और एक कल हुआ और एक दोबारा जो एहतजाज है वो सैटरडे को होने जा रहा है। सर, पूरा एहतजाज का अगर हम उसका सिनेरियो देखें तो वो खड़ा उसका पूरा एहतजाज का पुलंदा जो है वो ख़त है। ख़त को बेस बनाकर, साजिश को बेस बनाकर जो है ये चीज़ें की जा रही हैं। सर, अगर आवाम के माइंडसेट बनाने में इमरान खान कामयाब हो गए कि ये चीज़ें हुई हैं, तो फिर इसको कैसे चेंज करेंगे? हुकूमत वक्त के लिए कितना डिफ़िकल्ट हो गई है? देखिए, जो हक़ाइक़ हैं उनकी बुनियाद पर बात करनी चाहिए। आप और फिर एहतजाज का क्या मतलब है? आपके पास पार्लियामेंट मौजूद है, आपका अगर आपकी राय मुख्तलिफ हो तो आप पार्लियामेंट को इस्तेमाल करें। आप अगर रोज़ इस किस्म के जलसे जुलूस करेंगे तो पाकिस्तान आपको पता है एक बड़ी मुश्किल से फिर मामला समझ सकते हैं। इसलिए कि एक लीडर का फ़र्ज़ होता है
کہ نہ صرف سیاست کو آگے بڑھائے بلکہ ملک کی ترقی کے لیے، اس کی سلامتی کے لیے اور اس کی اقتصادی اور معاشی بہتری کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم وہ ادارے استعمال کریں جس سے کہ ملک اور پھر اپنی رائے انہی اداروں میں دیں، بجائے اس کے سڑکوں کے اوپر یا مجمع کے سامنے. اور اس طریقے کے اگر آپ سیاست کریں گے اور اداروں کو نظر انداز کریں گے اور جمہوریت کے جو اصل طریقے ہیں ان کو نظر انداز کریں گے تو پھر ظاہر ملک میں کافی ہنگامہ آرائی ہوگی اور اس کے نتائج جو ہیں بڑے مضر ہوں گے. سر، قائم مقام اسپیکر نے پی ٹی آئی کے 123 استعفے منظور کر لیے ہیں، اب تو اسمبلی سے بھی باہر آ چکے ہیں، تو اب معاملات کیسے سنبھلیں گے؟ اسمبلی میں کیا معاملات بنیں گے اب؟ دیکھیے پتہ نہیں اب اس کے الیکشنز پورے الیکشن ہوں گے یا صرف ان سیٹس کے اوپر الیکشن ہوں گے، میں کہہ نہیں سکتا. یہ تو اس وقت لیڈرشپ ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کس طریقے سے سوچ رہے ہیں. بہرحال اینی وے تھوڑے عرصے کے بعد تو پھر ہمیں الیکشنز کی طرف جانا ہی ہے. اور جو بھی چیزیں یہ میرے خیال میں بڑی جو اس وقت پارٹیز ہیں اور خاص طور سے اپوزیشن پارٹیز، ان کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے حالات نہ پیدا کریں جس سے کہ ملک کی اقتصادی اور معاشی حالات اور سیاسی حالات جو ہیں وہ اور خراب. جی سر. سر، آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی، اس کے بعد عمران خان کا جو بیانیہ ہے اس پر بہت فرق پڑے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی میرے خیال میں ہونا تو چاہیے، اس لیے کہ بڑی انہوں نے تشریح کی ہے اور وضاحت کی ہے فوج کی جو موقف ہے اور دوسرے موقف ہے اور جو اس قسم کے حالات ہیں اس وقت پاکستان کے دفاعی لحاظ سے. تو میرے خیال میں یہ سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ملک کو ایک لحاظ سے سنبھالا جائے اور استحکام کی طرف لے جایا جائے اور الیکشنز بھی ہوں تو اس طریقے سے ہوں، صاف و شفاف ہوں اور سب اس میں شامل ہوں اور سڑکوں کی سیاست کے بجائے پارلیمنٹ کی سیاست جو ہے اس کو ترجیح دینی چاہیے. جی سر، ڈی جی آئی ایس پی آر بارہا یہ بات کہتے رہے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم سیاست سے دور ہیں، لیکن پریس کانفرنس کے دوران ایک سوال کیا گیا ایک صحافی کی جانب سے، جہاں انہوں نے یہ کہا کہ جب پارلیمنٹ میں لوگ سارے موجود تھے تو 5 منٹ پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی کی جانب سے ایک ملاقات کی گئی، لیکن انہوں نے اس بات کی نفی کر دی. تو سر، آپ کو لگتا ہے کہ بالکل کلیئرٹی ہے ساری چیزوں میں، سیاست اور فوج کے معاملات بالکل دور ہیں، کوئی مداخلت نہیں ہوئی ہے تاکہ عوام کا یہ مائنڈ سیٹ چینج ہو سکے، دور ہو سکے؟ بالکل صحیح انہوں نے کہا کہ فوج کی قیادت بالکل سیاست سے کوئی تعلق نہیں، بار بار انہوں نے کہا. اور یہ دیکھیے اس کا تو مطلب یہ کہ یہ تو اتنا ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ کسی کے سائڈ نہیں لے رہے ہیں، وہ بالکل الگ کھڑے ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں سیاست آپ کا کام اور یہ سیاستدانوں کا کام ہے، یہ پولیٹیکل پارٹیز کا کام ہے، یہ حکومت اور اپوزیشن کا کام. ہم سے سیاست سے کوئی مطلب نہیں. بار بار انہوں نے دہرایا ہے اس چیز کو. اور پھر بھی بعض لوگ جو ہیں چاہتے ہیں کہ فوج کو ملوث کرے خام خواہ. ٹھیک ہے سر، سوشل میڈیا پہ آخری سوال آپ سے کروں گی. سوشل میڈیا پہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے، اس میں آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کی اندرونی قوتیں ہی صرف انوالو ہیں یا صرف بیرونی قوتوں کا بھی کوئی ہاتھ ہے؟ کیونکہ بھارت کا ذکر کیا جا رہا ہے، بھارت نے بڑی انوالومنٹ دکھا دی ہے یہاں پہ. دیکھیے اگر اندرونی قوتیں جو ہیں وہ اس قسم کی باتیں نہ کریں تو کس طریقے سے بیرونی قوت چاہے وہ انڈیا ہو یا کوئی اور ملک ہو مجال ہو سکتی ہے کہ اس میں مداخلت کرے. تو میرے خیال میں فرض تو ہمارا بنتا ہے کہ ہم اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ اندرونی لحاظ سے ان معاملات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے اور اس قسم کی فوج کی اور عسکری قوتوں کی بات کرنا بالکل ہی غلط ہے. اور ہمارے سوشل میڈیا کو بڑا محتاط بننے کی ضرورت ہے اور ایسی باتیں نہ کریں جس سے کہ انڈیا یا دوسرے ملک جو کہ پاکستان سے اچھے تعلقات نہیں ہیں اور خاص طور سے انڈیا دشمنی مول لیتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑا محتاط ہونے کی ضرورت ہے اور یہ ذمہ داری جو ہے یہ ہمارے لیڈرز پر بھی بنتی ہے کہ وہ یہ سوشل میڈیا کو بار بار لوگوں کو بتائیں کہ اس کو غلط استعمال نہ کیا جائے تاکہ ملک کو نقصان نہ ہو.
ठीक है, बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ मौजूद है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब। हफ्ते को मुल्क भर में एक और एहतजाज होने जा रहा है। एक बहुत बड़ा एहतजाज इमरान खान एक बार फिर ऑर्गेनाइज करवा चुके हैं और मुल्क भर की तमाम आवाम उसमें शिरकत करने वाली है। देखते हैं कि क्या नए बयानात आते हैं और क्या नए एजेंडे आते हैं फौज मुखालिफ, हुकूमत मुखालिफ। देखते रहिए वॉइस ऑफ नेशन, हम रखेंगे आपको अपडेट। अपनी होस्ट महक सुहेल को दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान। वॉइस ऑफ नेशन की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।